बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का यौम शहादत है और इस हवाले से मैं आज उनके तज़किरे पाक, उनकी अज़मत, उनकी शान जो है वो मैं बयान क्या कर सकता हूँ। उसके लिए तो फिर फ़रज़दक का अगर कलम हो तो फिर बयान हो सकता है, या जामी का जो है वो दर्द हो और उसका सोज़ हो, इकबाल का कलम हो तो फिर तो आदमी बयान कर सकता है। हमारे जैसे लोग कैसे उनकी शान बयान कर सकते हैं। बहरहाल उनके ग़ुलामों दर ग़ुलामों के किसी कोने में हमारा नाम आ जाए। आज मैं जो आपको बताने लगा हूँ ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने बताया हुआ है, और इसको हज़रत ताऊस रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े मशहूर मुहद्दिस थे वो फरमाते थे कि ये दुआ जो है इमाम पाक की ये ऐसी मुजर्रब है, जब कभी पहाड़ जैसी भी अगर मुश्किलात हो और आदमी ये पढ़े, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से वो मुश्किलात हल हो जाती हैं। ये स्क्रीन पे भी आपको मैं दिखा रहा हूँ और मैं पढ़ भी रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो जाए। ये पढ़ने में बहुत आसान है। अल्लाहुम्मा अब्दुका बिफ़नाई का, ए अल्लाह तेरा बंदा तेरी बारगाह में हाज़िर है। मस्कीनों का बेफ़नाई का, तेरा मस्कीन तेरी बारगाह में हाज़िर है। फ़कीरों का बेफ़नाई का, तेरा मोहताज तेरी बारगाह में हाज़िर है। साइलों का बेफ़नाई का, तुझसे मांगने वाला तेरी बारगाह में हाज़िर है। इसको अगर अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ सुबह और रात के वक्त इशा के वक्त पढ़ा जाए और सुबह की नमाज़ के बाद, बल्कि अगर सुबह की नमाज़ से पहले तहज्जुद में पढ़ा जाए, पहाड़ जितनी मुश्किलात भी अगर होंगी तो वो जाती रहेंगी। तो आज जिस हस्ती का यौम शहादत है, ये समझ लेना चाहिए कि इन्होंने उस गोद में परवरिश पाई है जो हस्तियाँ जन्नत के नौजवानों के सरदार और दोष मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खेले। इनकी परवरिश किन्होंने की? खुद जनाब जो थे सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और फिर सैयदा ज़ैनब ने जो इनकी तरबियत की थी। तो ये समझना चाहिए, और ख़ुद मौला अली शेर खुदा ने इनकी तरबियत फरमाई है। तो आज मैं इसलिए आपको ये ख़ास तौर पे बताना चाहता हूँ कि उनका जो सब्र था वो कितना ज़्यादा था। उनके वाक़यात जब आदमी पढ़ता है हैरान हो जाता है। उनकी सखावत के वाक़यात जब पढ़े, आप देखेंगे जब आप की शहादत हो गई और आपको जहर दिया गया था और आपकी शहादत हो गई, तो उस वक्त लोगों ने देखा कि आपकी पुश्त पर निशान थे। तो वो जब उनके खादम से पता किया कि क्या वजह, ये निशान क्यों हैं, उन्होंने कहा असल में रात के वक्त, रात के अंधेरे में जो मदीना के गुरबा थे, कोई 100 ख़ानदान, ये उनके घरों में राशन पहुंचाते थे, उनको खाने पीने की चीज़ें खुद अपनी पीठ पर उठा के जाते थे और रात के अंधेरे में जाते थे कि ताकि मेरे इखलास पर रिया का मैल ना आ जाए। वो ये और ख़ास बात ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की ये थी कि आपके बदन मुबारक से खुशबू आती थी और आपके पसीने से खुशबू आती थी, जिस तरह सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीना मुबारक से खुशबू आती थी। तो मैं हमेशा कहा करता हूँ कि क्यों ना होता कि इनके रगो रेशे में नूर मुस्तफ़ा जो था वो मौजन था। तो जिस तरह सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीना मुबारक से खुशबू आती थी, इसी तरह बल्कि जिन गलियों में ये जाते थे वहाँ पे भी इनकी खुशबू होती थी, इसलिए कि इनका ददहाली जो शजरा है वो आफताब से ज़्यादा रोशन और चाँद से ज़्यादा मुनव्वर था। और फिर इनके ननिहाली जो रिश्तेदार थे वो तो आपको पता है कि बादशाहों की औलाद थी, इनकी जो वालदा माजदा हैं। तो इसलिए ये हस्ती पाक जो थी, इनके वाक़यात अजीब व गरीब, आदमी हैरान हो जाता है। फ़रज़दक जो बहुत बड़ा शायर था जिसने आपका कसीदा भी लिखा, उसने कहा कि मैंने जितना अरसा इनकी खिदमत अक़दस में रहा, मैंने इनको कभी ना का लफ्ज़, ला का लफ्ज़ इनकी ज़ुबान पर नहीं आया। जिस तरह का सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल हबशी को कहा हुआ था कि बिलाल जब भी कोई साइल आए उसको ना नहीं कहनी, ला नहीं कहना। और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाया करती थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमे के अलावा, कलमे में तो पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके अलावा आपने ला का लफ्ज़ नहीं कहा। वो जो आज़म चिश्ती मरहूम ने कहा था ना कि क्या क्या नहीं मिलता दो जहां को तेरे दर से, एक लफ्ज़ नहीं है कि तेरे लब पे नहीं है। तो फ़रज़दक कहता है कि यही उनका किरदार था और ये उनकी सखावत थी। अब उनकी सखावत का आलम आप देखें, हैरान कुन बात है कि एक आदमी आपकी शान में गुस्ताखी करना उसने शुरू कर दी। लोग वहाँ खड़े थे, वो गालियाँ दे रहा था, लोग आगे बढ़े उसको मारने के लिए। आपने कहा नहीं छोड़ दो। उस आदमी को अपने पास बुलाया, आपने कहा फरमाएं हमने आपका कोई काम था और जो हमसे नहीं हो सका
تو آپ بتائیں کیا بات ہے؟ وہ پھر بدتمیزی کر رہا تھا تو آپ نے اس کو اسی وقت ایک قیمتی چادر آپ کے پاس تھی وہ دی اور 5,000 جو تھے درہم اس کو عطا کر دیے۔ تو ایک دم بول اٹھا کہ آپ واقعی اولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ اولاد پاک ہیں اور آپ یہ اہل بیت اطہار ہیں جن کی سخاوت کا یہ عالم ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بے شمار آپ کے جو واقعات ہیں وہ آدمی حیران ہو جاتا ہے پڑھ کے، کہ آپ دیکھیے کہ یہ جو آدمی تھا مختار ثقفی نے، جو امام علی مقام کے اور اہل بیت اطہار کے قاتل تھے، ان کو ایک ایک کو چن کے اس نے جو تھا ان کو قتل کیا تھا۔ ان میں سنان بن انس جس نے سیدنا علی اکبر علیہ السلام کے سینے میں جس نے وہ کلیجے میں برچی ماری تھی، وہ چھپتا چھپتا جنگلوں میں صحراؤں میں بھٹکتا ہوا ایک دن ایک جگہ آیا تو اس نے آگے دیکھا کہ کچھ خیمے صحرا میں نظر آئے ہیں۔ وہ بھوک سے اور پیاس سے مجبور تھا، وہ ایک خیمے کی طرف گیا، پردہ اٹھایا تو اندر دیکھا کہ امام سجاد نے اس کو امام زین العابدین کو اس نے دیکھا، وہ اور خوفزدہ ہوا اور وہاں سے بھاگا۔ آپ نے اپنے خادم کو کہا اس کو پکڑ کے لاؤ، وہ خادم پیچھے گیا، اس کو جا کے پکڑ لیا۔ وہ کانپ رہا تھا خوف سے، جب امام کی بارگاہ میں پیش کیا تو آپ نے اس کو کہا اس کو کھانا کھلاؤ، پانی پلاؤ، شربت پلاؤ۔ 3 دن اس کو مہمان رکھا۔ جب تیسرے دن اس کو کہا کہ اب آپ تشریف لے جا سکتے ہیں، وہ جاننے کا کہنے لگا شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ ہم خوب پہچانتے ہیں، ہم ہر ایک کو پہچانتے ہیں۔ فرمایا کہ تم وہی ہو جس نے میرے برادر اکبر جو تھے علی اکبر علیہ السلام ان کے سینے میں برچھا مارا تھا، مجھے وہ یاد ہے۔ تو وہ بڑا حیران ہوا کہ پھر یہ کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا وہ تمہارا گندا اور غلیظ کردار تھا، یہ ہمارا کردار ہے کہ ہم گھر آیا جو مسافر ہوتا ہے اسے بدلہ نہیں لیا کرتے۔ اسی طرح آپ کے بے شمار واقعات جو ہیں زبردست قسم کے۔ حشام بن اسماعیل گورنر مدینہ ہے، آپ کو اذیتیں دیتا ہے، تکلیفیں دیتا ہے، ہر وقت شرارتیں آپ کے ساتھ کرتا ہے۔ جب ولید بن عبد الملک بادشاہ بن گیا، جب وہ خلیفہ بنا تو اس نے کہا لوگوں کو کہ حشام بن اسماعیل نے جس کے ساتھ زیادتی کی، جس کی جائیداد پہ قبضہ کیا، جس سے کوئی مال لوٹا، وہ سب لوگ آئیں شکایتیں دیں، اس کے خلاف مقدمہ ہوگا۔ تو حشام جو تھا وہ کہتا تھا، حشام بن اسماعیل، کہ مجھے امام زین العابدین کو میں نے بہت تکلیفیں پہنچائی ہیں، مجھے سب سے زیادہ ڈر ان کا ہے، وہ میرے خلاف بہت سخت مقدمہ کریں گے۔ اتنی دیر میں آپ نے حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے اس کو پیغام بھیجا حشام بن اسماعیل کو۔ آپ نے کہا کہ ہم نے آپ کو معاف کر دیا، وہ تمہارا کردار تھا جو تم کرتے رہے، ہم اولاد مصطفیٰ صلی رحمۃ اللہ عالمین کا خون اور ان کا نور ہماری رگ و ریشے میں ہے، ہم نے آپ کو سب کچھ معاف کر دیا۔ البتہ آپ کو گورنمنٹ نے سنا ہے کہ حاکم وقت نے آپ کو تاوان جو ہے وہ آپ سے لینا ہے، آپ مالی مشکل میں ہیں تو آپ کو جتنی رقم چاہیے ہم سے لے لو۔ یہ بات سن کر حشام کہہ اٹھا اللہ خوب جانتا ہے کہ رسالت کس گھرانے کو دینا چاہیے تھی، یعنی یہ گھرانہ ہی تھا جو رسالت کا مستحق تھا اور ان کو صحیح رسالت دی گئی تھی۔ تو اس طرح کی جو باتیں آپ کی ہیں، دیکھیں نا حشام بن عبد الملک جب حجر اسود کے پاس آیا چومنے کے لیے تو ہجوم بہت زیادہ تھا، وہ آگے نہیں بڑھ سکا۔ اتنی دیر میں دیکھا کہ امام ایک نوجوان آیا ہے اور اس کو لوگوں نے فوری راستہ دے دیا، وہ جاتے ہیں اور جا کے حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں۔ تو وہ جانتا تو تھا حشام بن عبد الملک، لیکن اس نے تجال عارفانی سے کہا یہ کون ہے جس کے لیے لوگوں نے رستہ چھوڑ دیا؟ تو فرزدق نے کہا تم اس کو نہیں جانتے، اس کو حرم پاک کے شجر و حجر بھی جانتے ہیں، اس کا ذرہ ذرہ اس کو جانتا ہے، اس کو آسمان والے بھی جانتے ہیں، زمین والے بھی جانتے ہیں، چرند پرند بھی ان کو جانتے ہیں، یہ اولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ امام وقت ہے۔ تو امام زین العابدین علیہ السلام وہ تھے جن کے بارے میں جب آپ کا محمد بن حنفیہ سے اس بات پہ معمولی سا اختلاف ہوا کہ جی امام کون ہوگا، تو حجر اسود سے گواہی دلائی گئی، حجر اسود بول پڑا کہ امامت جو ہے وہ اس وقت ان کے پاس امام زین العابدین اس کے حقدار ہیں۔ تو آپ کی امامت کی گواہی جو تھی حجر اسود نے دی تھی۔ ان بڑی ہستیوں کے جب تذکار پاک ہم کرتے ہیں نا تو اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور ہمارے گناہ جھڑتے ہیں، یہ کفارہ ہوتا ہے گناہوں کا۔ اس لیے ان کے تذکار پاک اہل بیت کے کرتے رہیں۔ جس دل میں اہل بیت کی محبت ہوگی اس کو جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا، اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔